जिंदगी को इतना संजीदा लेने की ज़रूरत नहीं, यहाँ से ज़िंदा बचकर कोई नहीं गया। हर इंसान अलग होता है, खुद को निखारना और संवारना अच्छी बात है, मगर ये सब अपने लिए करें, किसी बेपरवाह इंसान के लिए नहीं। हमेशा मीठे अल्फाज बोलो ताकि कभी अल्फाज वापस लेने पड़े तो कड़वे ना लगें। एक दूसरे का साथ देने के लिए किसी मुश्किल तरीन फ़लसफ़े की नहीं, बल्कि खूबसूरत एहसास की ज़रूरत होती है। सबसे बड़ी फ़तह अपने आप को फ़तह करना है। अगर हमारा इखलाक सिर्फ़ मनपसंद लोगों के लिए अच्छा है तो हम सिर्फ़ मौका परस्त हैं, खुश इखलाक नहीं। अपनी अच्छाई को साबित ना करो, वक्त एक दिन खुद इसे साबित कर देगा। मतलब तक शहर वरना जहर हैं लोग। दुनिया में अगर किसी चीज़ को पहली फहरिस्त में रखना ज़रूरी है तो वो आपका ज़हनी सुकून है, बाकी सब चीज़ें आर्जी हैं। जो इंसान अपनी किस्मत पर खुश है, दर हकीकत वही खुश किस्मत है। अपनों से इख्तलाफ बेशक रखें, लेकिन किसी मैदान में अपनों को हराने के लिए किसी दुश्मन की सफ़ में खड़ा होना बेगैरती, बेवकूफ़ी और मुनाफ़कत है। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने कीमती, कितने काबिल और कितने अहम हैं। अगर आप नाकदरों के हाथ लगे हुए हैं तो आप बेकार हैं। सच बात कहाँ बोलते हैं लोग यहाँ पर, हर किसी की बात में आया नहीं करते। ज़िंदगी की उलझनें शरारतों को ख़त्म कर देती हैं और इंसान समझता है कि वो समझदार हो गया है। जिस छाँव से इज़्ज़त नफ्स ज़ख्मी हो, इस छाँव से धूप ही बेहतर है। ख़ास हैं वो लोग जो वक्त आने पर वक्त देते हैं। रजू और अरूज में चारों हर्फ एक जैसे हैं, बस तुम अपने रब की तरफ रजू करो, वो तुम्हें अरूज देगा। हम जो कुछ भी सुनते हैं वो एक राय है, हकीकत नहीं। हम जो कुछ देखते हैं वो एक नुक्ता नज़र है, सच नहीं। सब्र का ताल्लुक़ खामोशी से होता है, जिसका शोर सिर्फ़ अल्लाह जानता है। इंसान की सबसे खूबसूरत दुनिया ख़्यालों की दुनिया होती है, जहाँ वो अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी जी सकता है, चाहे वो चंद सेकंड्स की ही क्यों ना हो। ज़िंदगी की हकीकत इतनी है, जब इंसान संभलने लगता है तब ज़िंदगी लड़खड़ाने लगती है। आपके इर्द गिर्द कोई मजबूर, परेशान हाल या मुसीबत ज़दा है तो मत समझें कि ये उसकी आजमाइश है, ये आपकी भी आजमाइश है। अच्छे दिनों के इंतज़ार में सारी उम्र गुजर जाती है और फिर पता चलता है कि जो दिन गुजर गए वही अच्छे थे। जब भी तुम चाहो कि तुम्हारी दुआ अर्श तक पहुँचे और मुस्तजाब हो जाए तो अपने वालदैन के लिए पहले दुआ मांगो। बुरा वक्त ज़िंदगी का हिस्सा है। लोग ये भूल जाते हैं कि इनका दिल रखने वाला शख्स भी एक दिल रखता है। आपके वो अल्फाज भी तोहफ़ा हैं जो दूसरों को आगे बढ़ने का हौसला देते हैं। इंसान के ज़र्फ़ और फ़ितरत का पता ताल्लुक़ बनाने से नहीं, बल्कि तब पता चलता है जब आपकी इससे रंजिश या कता तलकी हो। ज़िंदगी कभी बादशाह नहीं होने देती, सब कुछ देखकर भी हमें फ़कीर ही रखती है, किसी न किसी से महरूम और किसी न किसी के लिए तरसता हुआ। ज़िंदगी गुजारना नहीं, जीना सीखें। हर इंसान की ज़िंदगी में दुख परेशानियाँ आती हैं, इनका इश्तिहार लगाने से हमदर्दी तो मिल जाती है मगर सुकून नहीं मिलता। रिश्तों का सौदा हर रोज़ बदलता रहता है, मीठा, नमकीन, खारा, बस ये इस बात पर मुनहसिर है कि आप हर दिन इसमें मिला क्या रहे हैं। उठाकर फेंक दें अपनी ज़िंदगी से हर इस शख्स को जो आपके ज़हनी सुकून के लिए ख़तरा है। शाम ज़िंदगी की हो या दुखों की, ढल ही जाती है। इख्तलाफात में इतनी गुंजाइश ज़रूर रखें कि कहीं अचानक मुलाकात के वक्त आंखें मिलाने में शर्मिंदगी महसूस ना हो। अल्लाह दुख भरी दास्तान को बड़े ध्यान से सुनता है, कुछ गम मिटा भी देता है, कुछ उलझने सुलझा भी देता है। लेकिन अगर सारे ही गम सुलझ जाएं तो बंदे और इसमें बातचीत बंद हो जाती है। वालदैन की दौलत से ख़रीदी गई ख्वाहिशें ही खुशी देती हैं। अपनी कमाई से तो इंसान ज़रूरियात पूरी करते हुए भी बारहा सोचता है।
दौलत एक झटके में और खूबसूरती एक बीमारी में और इज़्ज़त एक गलती से फना हो जाती है। इसलिए तीनों चीज़ों पर कभी तकब्बुर ना करें। जिसको आपकी कमी महसूस ना हो तो यकीन माने कि वो आपकी मौजूदगी को भी महसूस नहीं करता। ज़िंदगी की हकीकतें नावलों में लिखी हुई दिलकश लाइनों से हमेशा मुख्तलिफ रही हैं। रिज़्क़ की एक किस्म आपकी ज़िंदगी में अच्छे लोगों का मौजूद होना भी है। कुछ लोग आपसे सिर्फ इतना ही प्यार करेंगे जितना वो आपको इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ फ़ायदे रुक जाते हैं वहाँ इनकी वफ़ादारी ख़त्म हो जाती है। हर साथ आर्जी है, हर शख्स फ़रेब है। आजकल ज़रूरतें तय करती हैं लहजा कितनी देर मीठा रखना है। कभी कभी इंसान थक जाता है कुछ बातों का कुछ यादों का बोझ उठाते उठाते। मुस्तकिल कौन रहता है इंसानों में, रवायत है छोड़ जाना। इंसान जब अच्छा सोचता है तो अल्लाह खुद ब खुद इनके लिए रास्ते आसान कर देता है। और फिर तोड़ने से सिर्फ फूल ही नहीं इंसान भी मुरझा जाया करते हैं। अक्लमंद सोच कर बोलता है, बेवकूफ़ बोल कर सोचता है। ज़िंदगी तेरे ताक़ुब में हम इतना चलते हैं कि मर जाते हैं। जो दुख लोगों ने दिए इनको भुला दें, लेकिन जो सबक उन्होंने दिए इनको ज़रूर याद रखें। तुम्हें किसी और बात की नहीं, इन्हीं अमाल की सज़ा दी जाएगी जो तुम किया करते थे। अल्लाह पाक जब मदद करने पर आ जाए तो लामालूम से ऐसे सबब बना देता है कि ना होना भी होना हो जाता है। अल्लाह तो वही है तुम जहाँ हो, खुद से पूछो आखिर तुम कहाँ हो। दूध पाक पढ़ना गुनाहों का कफ़ारा है। जब तुम्हें लगे तुम्हारा कोई नहीं है तो आसमान की तरफ देखना, वहाँ वो है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा तुम्हारा रहेगा। सारी दुनिया के सारे लोग तुझे अपने फ़ायदे के लिए चाहते हैं, सिर्फ तेरा रब भी है जो तुझे तेरे फ़ायदे के लिए चाहता है। भला क्या ये लोग अल्लाह की दी हुई ढील से बेफिक्र हो चुके हैं? नाकाबिले बर्दाश्त लम्हों में दिल को सब्र आ जाना इस बात की दलील है कि अल्लाह तुम्हें इस आजमाइश के ज़रिए अपने करीब करना चाहता है। अफवाहों से मत डरो, ये हमेशा ऐसे लोगों की तख्लीक करदा होती हैं जो आपकी कामयाबियों का सामना नहीं कर सकते। अगर हमारे इखलाक सिर्फ मन चाहे चंद लोगों के लिए अच्छे हैं तो हम मौका परस्त हैं, खुश इखलाक नहीं। किसी का साथ देना चाहते हैं तो खुल के दें वरना साफ इनकार कर दें। दरमियानी रास्ता मुनाफ़क़त का है और मुनाफिक इंसान किसी रिश्ते के काबिल नहीं होता। देखना कहीं ज़िंदगी आसान बनाते बनाते मौत ना मुश्किल हो जाए। तकलीफ़ देने के बाद जताई गई मोहब्बत और नज़रअंदाज करने के बाद दी गई अहमियत कोई मानी नहीं रखती। किसी को तुम दिल से चाहो और वो तुम्हारी कदर ना करे तो ये इसकी बदनसीबी है, तुम्हारी नहीं। इंसान अपने आप से तो लड़ सकता है लेकिन अपनी किस्मत से नहीं लड़ सकता। मुझे फ़ख्र है मेरा ताल्लुक़ उस दीन से है जिसमें रास्ते से पत्थर हटाने पर भी सवाब मिलता है। हमेशा ज़िंदगी इस तरह बसर करें कि देखने वाले तुम्हारे दर्द पर अफसोस की बजाय तुम्हारे सब्र पर रश्क करें। एक नमाज में अगली नमाज की तौफीक मांगने से बेहतर कोई दुआ नहीं। वक्त हर ताल्लुक़ की हकीकत वक्त बता देता है। मर्द ज़िद पे आ जाए तो औरत को तबाह कर देता है, औरत ज़िद पे आ जाए तो नस्लों को तबाह कर देती है। बेटी होना आसान नहीं है यार, ये वो होती है जो अपने घर में भी पराई होती है। कहते हैं गुनाह की भी एक खुशबू होती है, जो मुब्तला होता है उसे अच्छी लगती है, जो दूर रहता है इसे घिन आती है। अपनी ज़िंदगी के किसी दिन पर कभी भी अफसोस ना करें। अच्छे दिन खुशियाँ देते हैं, बुरे दिन तजर्बा देते हैं, बदतरीन दिन सबक देते हैं और बेहतरीन दिन यादें देते हैं। मौत से पहले आपको दी गई तमाम चीज़ें आपसे वापस ले ली जाती हैं और वो तमाम चीज़ें दे दी जाती हैं जो आपको देना होती हैं। जिनकी जैसी औकात वो करते हैं हमारे बारे में वैसी बात। उठाना खुद ही पड़ता है थका टूटा बदन अपना कि जब तक सांस चलती है कोई कांधा नहीं देता।
یہ سال مجھے اتنا تو سکھا گیا کہ کوئی بھی اچانک کبھی بھی بدل سکتا ہے، پھر چاہے رشتہ کتنا ہی قریبی کیوں نہ ہو۔ کس قدر پرکیف ہے تیری محبت یارب، نہ بے وفائی کا خدشہ نہ جدائی کا خوف۔ زمانے نے ہم کو یہ سکھایا ہے، برے وقت کا کوئی ساتھی نہیں ہوتا۔ اگر زندگی کو ہمیشہ خوشیوں کے ساتھ گزارنا چاہتے ہو تو غمزدہ لوگوں کے غم سنا کرو، کبھی دکھی نہیں رہو گے۔ لوگ کہتے ہیں رشتوں میں شکریہ اور معذرت نہیں ہوتی، لیکن در حقیقت یہی دو لفظ رشتوں کو بچا لیتے ہیں۔ جب معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا کرو تو معاملے اور اللہ کے درمیان سے نکل جایا کرو۔ تھک کر بھی رکنا نہیں چاہیے، ورنہ دوسرے آپ کو رونتے ہوئے گزر جائیں گے۔ جس نے دیکھا بچھڑتے دیکھا، قافلہ کس نے اترتے دیکھا، مدھم سی سرسراہٹ ہوئی، روح کو میں نے نکلتے دیکھا۔ جب صبح اللہ پاک کے ذکر سے شروع ہونے لگے تو جان لو دل کی دنیا بدل گئی ہے۔ محبت لاکھ قیمتی سہی مگر عزت انمول ہوتی ہے۔ دوسروں کو ہر وقت تولنے والے خود بہت ہلکے ہوتے ہیں۔ ایک غلط شخص سے ملا دھوکہ 10 صحیح انسانوں پر اعتماد کرنے کی راہ میں رکاوٹ بن جاتا ہے۔ زندہ شخص کی قدر کریں، زندہ شخص کے چہرے پر ایک مسکراہٹ لانا اس کی قبر پہ پھول رکھنے سے بہتر ہے۔ آج جو دعاؤں کا حصہ ہے، دیکھنا کل وہ نصیب کا حصہ بھی بن جائے گا۔ بس تم اپنے پیارے اللہ پر یقین رکھو۔ جس طرح تم اپنے ماں باپ سے پیش آؤ گے، تمہاری اولاد بھی تم سے اسی طرح پیش آئے گی۔ چھوٹی چھوٹی نیکیاں بڑے بڑے گناہوں کو کھا جاتی ہیں۔ کسی کے بارے میں اچھا سوچنا بھی ایک نیکی ہے۔ اللہ ہی ہے جو دل کی خاموشی کو بھی سمجھ لیتا ہے۔ انسان کی لالچ کا پیالہ کبھی نہیں بھرتا، کیونکہ اس میں ناشکری کے سوراخ ہوتے ہیں جو اس کو بھرنے نہیں دیتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو ہماری توبہ پر معاف کرتا ہے، اور ہم انسان ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے، آمین۔ اے اداس روح، مسکراؤ کہ تمہارا رب تم سے بہت محبت کرتا ہے۔ کسی کا دل نہیں رکھا کسی نے، مگر روزے پورے رکھے سبھی نے۔ مصائب ہمیں واشنگ مشین کی طرح گھماتے ہوئے اتھل پتھل کر دیتے ہیں، مگر آخر کار ہم صاف ستھرے اور چمکدار بن جاتے ہیں۔ کبھی توڑا کبھی جوڑا، کبھی پھر توڑ کر جوڑا، نکارا کر دیا مجھ کو تیری پیوند کاری نے۔ کبھی کبھی ڈھیروں الفاظ ہونے کے بعد بھی بولنے کو دل نہیں کرتا، نہ بتانے کے لیے، نہ جتانے کے لیے، نہ ہمدردی کے لیے۔ اس بے چین دنیا میں اگر کوئی سکون میں ہے تو یقیناً اس کا تعلق اللہ سے ہے۔ کیا آپ نے کبھی تنہائی میں سوچا ہے آپ ایک دن مر جائیں گے، اور اس کے بعد ایک وقت آئے گا جب زمین پر کوئی نہیں جانتا ہوگا کہ آپ تھے؟ فکر نہ کرو، میں ہر مشکل میں تمہارے ساتھ ہوں۔ یہ جملہ کثرت سے وہ لوگ بولتے ہیں جو ضرورت پڑنے پہ کبھی بھی میسر نہیں ہوتے۔ ملاوٹ کے اس دور میں اگر کسی کو اصلی زہر چاہیے تو وہ صرف لوگوں کے دلوں میں ہی مل سکتا ہے۔ خاموش رہا ہماری نیکی پہ زمانہ، عیبوں کی بات آئی تو گونگے بھی بولنے لگے۔ ان عقل مندوں سے دوری اچھی جو آپ کو بیوقوف سمجھتے ہیں۔ صحیح دروازے تک پہنچنے سے پہلے آپ کو بہت سے غلط دروازے کھٹکھٹانے پڑتے ہیں۔ غلطیاں بری نہیں ہوتی، یہ پختگی کی طرف لے جاتی ہیں۔ کچھ لوگوں کو ہم عزت دینا چاہتے ہیں، مگر وہ اپنے رویے سے ثابت کر دیتے ہیں کہ انہیں اس کی ضرورت نہیں۔ خوش فہمیوں کے سلسلے اتنے دراز ہیں، ہر اینٹ سوچتی ہے کہ دیوار مجھ سے ہے۔ غصے کے وقت برداشت کا ایک لمحہ آپ کو 1000 بار شرمندہ ہونے سے بچا سکتا ہے۔ مخلص لوگ بد نیت نہیں ہوتے، اور بد نیت لوگ مخلص نہیں ہوتے۔ کوئی صدا منتظر نہیں رہتا، ہر تعلق مسافرانہ ہے۔ وقت کی طرح بن جاؤ، قدر نہ کرنے والوں کو دوبارہ نہ ملو۔ تلخ ہو جانا منافق ہو جانے سے بہتر ہے۔ بہت پریشان ہوں لیکن مطمئن ہوں کہ اللہ سب دیکھ رہا ہے۔ بات کچھ یوں ہے کہ تربیت اچھی ہو تو انسان دھوکہ نہیں دیتا۔
منزل ملے نہ ملے یہ تو مقدر کی بات ہے، ہم کوشش بھی نہ کریں یہ تو غلط بات ہے۔ زندگی کی ہر ٹھوکر ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ اللہ کے سوا ہمارا کوئی نہیں۔ سلامتی سے گزر جانے کے لیے بعض مواقع پر خاموشی لازمی ہوتی ہے۔ کھانا ہو یا محبت، کسی کو اگر زیادہ دے دو تو وہ دھورا چھوڑ دیتا ہے۔ زندگی کبھی آسان نہیں ہوتی، زندگی کو آسان بنایا جاتا ہے پیار سے، خلوص سے، اپنائیت سے اور سب سے بڑھ کر برداشت سے۔ سب سے بڑی دیانتداری اپنا احتساب کرنا ہے۔ لوگوں کے دل آپ صاف نہیں کر سکتے، مگر اپنا دل صاف رکھنا آپ کے اختیار میں ہے۔ کم ترین علم وہ ہے جو زبان پر رہے اور بلند ترین علم وہ ہے جو کردار سے ظاہر ہو۔ انسان کو ہمیشہ وہیں سے زندگی کا سب سے بڑا سبق ملتا ہے جہاں وہ پوری طرح مخلص ہوتا ہے، غیروں سے بات سن کر اپنوں سے بحث نہیں کرتے۔ زندگی میں سادگی اپناؤ، جتنی سادہ تمہاری زندگی ہوگی اتنی پریشانیاں کم ہوں گی۔ جو سب کے سامنے آپ کو قبول نہ کر پائیں وہ تنہائیوں میں بھی آپ پر کوئی حق نہیں رکھتے۔ تعلقات کو نبھانے کے لیے عہد و پیمان کی ضرورت نہیں ہوتی، ضرورت ہوتی ہے تو بس ایک دوسرے سے مخلص ہونے کی۔ وہ تعلق چاہے دوستی کا ہو، محبت کا ہو، خون کا ہو یا احساس کا۔ خوشی اور خوش قسمتی دو الگ چیزیں ہیں۔ آپ کسی کی وقتی خوشی تو چھین سکتے ہیں لیکن اس کی خوش قسمتی نہیں۔ زندگی کیا ہے؟ تمناؤں کا کھارا پانی۔ خسارہ ہے ہر وہ چیز، ہر وہ سہولت، ہر وہ شخص جس کی قیمت آپ کا ذہنی سکون ہو۔ زندگی بڑی عجیب ہے، کبھی گلزار سی، کبھی بیزار سی۔ بانو قدسیہ صاحبہ کہتی ہیں مذاق تو وہ ہوتا ہے جو برا ہی نہ لگے، لیکن کسی کا دل چھلنی کر دینا مذاق نہیں ہوتا۔ ساری بات احساس کی ہوتی ہے جو اب کسی کو نہیں ہوتا۔ بات تو یہ ہے کہ لوگ بدل گئے ہیں، ظلم تو یہ ہے کہ وہ مانتے بھی نہیں۔ اس کو میری نفرت کا اندازہ نہیں، شاید اس شخص نے دیکھا ہے میرا پیار مسلسل۔ رشتوں پر مان اکثر وقت پڑنے پر فقط ایک گمان ثابت ہوتا ہے۔ نہ پوچھو ذات سب مٹی، نہ پوچھو اوقات سب مٹی۔ خاموشی کا مطلب لحاظ ہوتا ہے، لوگ اس کو کمزوری سمجھ لیتے ہیں۔ جسے سچ میں آپ کی پرواہ ہوگی وہ کبھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑے گا، اور انسان چاہتے ہوئے بھی سب کو خوش نہیں رکھ سکتا۔ عادتیں نسلوں کا پتہ دیتی ہیں، ماتھے پہ کسی کے کچھ نہیں لکھا ہوتا۔ جو معذر زخم کی شدت کے مطابق نہ ہو وہ معذر خود ایک اور زخم ہے۔ خود کی عزت کریں، خود سے محبت کریں، یہ ذرا سی خود پسندی بری نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے ہر طرف سے اکیلا چھوڑ کر اللہ تعالیٰ آپ کو خود سے قریب کرنا چاہ رہا ہو۔ کچھ ہاتھ سے خاموش کر دیتے ہیں، ورنہ گفتگو کس کو نہیں آتی۔ منافقت منہ کی بدبو کی طرح ہوتی ہے، اپنی کا پتہ ہی نہیں چلتا، صرف دوسروں کی بری لگتی ہے۔ منزل سب کی اللہ ہے، محبت، غم، آزمائش یہ تو سفر کا حصہ ہے۔ حالات اور وقت کی تبدیلیوں سے بدلنے والے تعلقات سے بہتر ہے کہ انسان تنہا رہے۔ محبت اگر عیب دیکھتی تو اللہ ہماری طرف کبھی دیکھتا ہی نہیں۔ وہ آرام سے ہیں جو پتھر کے ہیں، مصیبت تو احساس والوں کی ہے۔ طوفان میں کشتیاں اور گھمنڈ میں ہستیاں اکثر ڈوب جاتی ہیں۔ درد لکھنے میں تو کم لگتا ہے پر سہنے میں بڑا دم لگتا ہے۔ زندگی میں ہم کتنے صحیح اور کتنے غلط ہیں یہ صرف میرا اللہ ہی جانتا ہے۔ کبھی دوسروں کو خوشی دے کر دیکھو، تمہیں خود ہی سکون مل جائے گا۔ تعلق روح کا ہو تو دل نہیں بھرا کرتے۔ زندگی کسی نہ کسی مقام پر ہر کسی کے لیے تلخ ہوتی ہے۔ چھوڑ دیں ان لوگوں کو جنہیں آپ کی ضرورت ہے مگر قدر نہیں۔ اللہ کو چاہنے والا نکھر جاتا ہے، دنیا کو چاہنے والا بکھر جاتا ہے۔ زندگی کے حسین لمحات واپس نہیں آتے، لیکن اچھے لوگوں سے تعلقات اور ان سے وابستہ اچھی یادیں ہمیشہ دلوں میں زندہ رہتی ہیں۔ ایسے لوگوں سے دور رہیں جن کی گفتگو کا موضوع دوسروں کی ذات ہو،
کیونکہ جب آپ وہاں سے اٹھ کر جائیں گے اگلا موضوع آپ ہوں گے۔ عزت نفس بہت قیمتی شے ہے، کوئی ہاتھ چھڑائے تو چھوڑ دیا کریں۔ زندگی میں سب لوگ دوست یا رشتہ دار بن کر نہیں آتے، کچھ لوگ سبق بن کر آتے ہیں۔ لوگ ہمیشہ اپنی مرضی کے مطابق سوچتے ہیں، اس لیے انہیں وضاحت دینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ مکافات عمل کی کوئی خاص شکل نہیں ہوتی، یہ بالکل ویسے ہی واپس آتا ہے جیسا آپ نے کسی کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ بغض رکھنا آپ کو مضبوط نہیں بناتا، یہ آپ کو تلخ کرتا ہے۔ معافی آپ کو کمزور نہیں بناتی، آپ کو آزاد کرتی ہے۔ یا رب تجھ پہ چھوڑ دیا سب۔ حیا کی کشش حسن سے زیادہ ہوتی ہے۔ خوبصورت ہونا اچھا نہیں ہے، اچھا ہونا خوبصورت ہے۔ آپ کا اخلاق ہی آپ کا حسن ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو دیر سے ملتا ہے وہ دور تک چلتا ہے۔ خوبصورتی معنی نہیں رکھتی، اخلاق بہترین ہونا چاہیے۔ لوگ اچھا پڑھنے اور اچھا لکھنے والے کو قابل کہتے ہیں، جبکہ قابل وہ ہے جو اچھا سوچے اور اچھا بولے۔ خوبصورت عمل انسان کی شخصیت بدل دیتا ہے اور خوبصورت اخلاق انسان کی زندگی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سورہ رحمان پڑھا کرو، یہ ٹوٹے دلوں کو جوڑتی ہے۔ صبر اور قدر ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوتی، یہ وہی بندہ کر سکتا ہے جو اعلیٰ ظرف ہوتا ہے۔ اچھے وقت کی ایک خامی ہے کہ جلدی گزر جاتا ہے، اور برے وقت کی اچھی بات یہ ہے کہ ہمیشہ نہیں رہتا۔ یہ جو اہم ہوتے ہیں بڑے بے رحم ہوتے ہیں۔ بہتر کی تمنا تھی، بہترین سے نوازا گیا۔ اگر انسان کو یہ بات سمجھ آ جائے کہ زندگی سفر ہے، منزل نہیں، تو اس کی زندگی کی ساری الجھنیں ختم ہو جائیں۔ ہم بہتر کو روتے رہتے ہیں اور وہ رب بہترین سے نواز دیتا ہے۔ استغفار تمہاری پریشانی کا ازالہ، غم کا مداوا، گناہ کی صفائی، دل کا چین اور رزق کا موجب ہے۔ زندگی کے چار بہترین استاد: خالی جیب، ٹوٹا ہوا دل، لوگوں کی بے رخیاں، ناکامیاں۔ رزق اور عزت کسی کے ہاتھ میں نہیں، اللہ تعالیٰ جسے چاہے بے حساب دیتا ہے۔ اپنے جذبات ظاہر کرو تو صرف اللہ پاک کے آگے، کوئی کسی کا درد نہیں سمجھ سکتا سوائے اللہ پاک کے۔ اللہ کو ہر اس لمحے کی خبر ہے جب تم بے بس ہو کر خاموش ہو جاتے ہو۔ زندگی میں آگے بڑھنا ہے تو بہرے ہو جاؤ، کیونکہ بعض لوگوں کی باتیں مایوسی میں اضافہ کر دیتی ہیں۔ اپنوں سے ہی یہ سیکھا ہے کہ کوئی اپنا نہیں ہوتا۔ وقت کتنا بھی برا ہو گزر ہی جاتا ہے، لیکن رویے، لہجے اور الفاظ ہمیشہ یاد رہتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو دو گے وہی لوٹ کر آئے گا، چاہے عزت ہو یا دھوکہ۔ حد سے زیادہ نرم دلی بھی بہت بھاری پڑتی ہے۔ مطلب بہت وزنی ہوتا ہے، جب نکل جاتا ہے رشتے بے وزن ہو جاتے ہیں۔ ہر بار قصور تربیت کا نہیں ہوتا، بعض اوقات کچھ رنگ صحبتوں کے بھی چڑھتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بہت سی باتوں کا جواب صرف خاموشی کے ساتھ دینا بہتر ہوتا ہے۔ اعتبار وہ واحد ٹرافی ہے جسے جیت کر لوگ توڑ دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، امید کبھی مت چھوڑنا، کمزور تمہارا وقت ہے، رب نہیں۔ جب کوئی امید نہ ہو تب زیادہ یقین سے مانگو، کیونکہ معجزے خدا کی شان ہیں۔ تھامنے والا گرانے والوں سے بہت بڑا ہے۔ تکلیف وہ ہے جو آپ کو بدل دے۔ لفظوں کے بھی ذائقے ہوتے ہیں، بولنے سے پہلے چکھ لیا کریں۔ کسی کو اجاڑ کر بسے تو کیا بسے۔ انسان بھی کتنا عجیب ہے، امیدیں بندوں سے لگاتا ہے اور شکوے خدا سے کرتا ہے۔ زندگی یوں تھم سی گئی ہے، پنچھی کوئی تھکا ہو جیسے۔ بات انا کی نہیں، عزت نفس کی ہے، کوئی لہجہ بدلے تو ہم راستہ بدل لیتے ہیں۔ تم بس قبولیت کا یقین رکھو، کیسے ملے گا یہ سوچنا تمہارا کام نہیں۔ اچھے لوگوں کی صحبت میں رہ کر ایک عام انسان بھی خاص بن جاتا ہے، جیسے کہ پھولوں کی مالا میں رہ کر دھاگا بھی خوشبو دینے لگتا ہے۔
خوش रहें, खुशियाँ बांटें। ज़िंदगी के आधे काम इंसान दूसरों से गलत तवक्कुआत करके ख़रीदता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, किसी को तुम दिल से चाहो और वो तुम्हारी कदर ना करे तो जिसकी बदनसीबी है तुम्हारी नहीं। मुश्किल वक्त का फ़ायदा ये होता है कि फ़ालतू लोग ज़िंदगी से निकल जाते हैं। लाजवाब होते हैं वो रिश्ते जो एहसान से नहीं, बस इतना यकीन रखें, हम जो खो देते हैं कुदरत इससे कहीं बेहतर हमारे लिए पहने से चुन रखती है। भरोसे बहुत टूटे हैं लेकिन भरोसे की आदत नहीं टूटी। कितना आर्जी है ये जहां, कितनी मुख्तसिर हैं ये सांसें। दिल इतना मजबूत तो होना चाहिए कि उदासी बेबस भी कर रही हो तो किसी की तवज्जो ना मांगी जाए। अता करने के तरीके मुख्तलिफ हो सकते हैं लेकिन मेरा रब दुआएं रद्द नहीं करता। मुश्किलात का आखिरी हल अल्लाह से रजू है। ज़िंदगी अगर आसान होती तो खुदा जन्नत का वादा नहीं करता। हर आजमाइश अल्लाह का फ़ैसला है और अल्लाह का हर फ़ैसला बेहतरीन होता है। उनके दिल हमेशा रोशन रहते हैं जिनकी ज़ुबानें अल्लाह पाक के ज़िक्र से तर रहती हैं। हम दूसरों के गुनाहों पर फोकस करते हैं, अपने गुनाहों पर क्यों नहीं। मोबाइल फ़ोन का अच्छा इस्तेमाल भी है और बुरा भी, अब मर्ज़ी हमारी है कि हम इसका कैसे इस्तेमाल करते हैं। लोगों की बातों को इग्नोर करना सीखें। कब्र में लोगों ने आपके साथ नहीं जाना, आपने अकेले ही जाना है। इंसान एक जज्बाती मखलूक है, जज्बात में आकर फ़ैसले करता है। यही वजह है कि अक्सर नुकसान उठाता है। इस्तग़फ़ार की कसरत आपके गुनाहों को मिटा देती है। जो लोग अपनी नमाज़ों को अहमियत नहीं देते, कामयाबी भी इन्हें अहमियत नहीं देती। जहन्नुम सिर्फ काफरों के लिए नहीं है, मुनाफिकों का भी ठिकाना है वो। अल्लाह ताला से जैसा गुमान रखोगे वो वैसा ही अता करेगा। जितनी मोहब्बत वालदैन औलाद से करते हैं इतनी मोहब्बत औलाद वालदैन से क्यों नहीं करती। जितना ज़्यादा इल्म इतनी ज़्यादा ज़िम्मेदारी, जितनी ज़्यादा मुश्किल इतना ज़्यादा अजर। जो इंसान खुद अपनी इज़्ज़त नहीं करता, ज़माना भी इसकी इज़्ज़त नहीं करता। इल्म होना ही काफ़ी नहीं, अमल करना भी ज़रूरी है। सोशल मीडिया मुसलमानों के लिए किसी नेमत से कम नहीं अगर इसका सही इस्तेमाल किया जाए। जितने माहों साल आपकी ज़िंदगी से निकल चुके हैं वो किसी भी कीमत पर वापस आने वाले नहीं। गुनाहों का बोझ कंधों पे लिए हम सजदों में सर रख देते हैं। हम क्यों हर चीज़ का कंट्रोल अपने हाथ में लेना चाहते हैं जबकि हम जानते हैं कि असल कंट्रोल सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। दुनिया की किसी भी चीज़ को इतना कीमती ना बनाएं कि इसके लिए आपको अपनी सेहत का सौदा करना पड़े। जो लोग कहते हैं हमें बहस करना पसंद नहीं, वही सबसे ज़्यादा बहस करते हैं। इंसानों की इस भीड़ में हर कोई अकेला है। मैं तेरी हर रज़ा पर राज़ी हूँ या रब, बस मुझे अपने अलावा किसी का मुहताज ना करना। मेरी माँ मेरा सुकून है या अल्लाह, मेरे इस सुकून को हमेशा सलामत रखना, आमीन। ज़िंदगी में किसी को भी बुरा मत समझें। अच्छे लोग खुशियाँ देते हैं, बुरे लोग तजर्बा देते हैं, घटिया लोग सबक देते हैं और बेहतरीन लोग अच्छी और खूबसूरत यादें बन जाते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, दुआ अपने लिए मांगना इबादत है और दूसरों के लिए मांगना खिदमत है। इबादत से जन्नत मिलती है और खिदमत से खुदा मिलता है। जब अकेले सफ़र में चलना आ जाए तो खुद से अच्छा कोई हम सफ़र नहीं होता। जब भी दुआ मांगो अपनी औकात देखकर नहीं बल्कि अपने रब की शान देखकर मांगो। सब्र करना और कदर करना नसीब वालों के हिस्से में आता है। अपनी नाकामियों को अपनी हिम्मत तोड़ने ना दें बल्कि इन्हें अपनी तरक्की की सीढ़ी बनाएं। गिरते हैं सजदों में हम अपनी हसरतों की खातिर इकबाल, अगर गिरते सिर्फ इश्क़ खुदा में तो कोई हसरत अधूरी ना रहती। दिल में मुनाफ़क़त रख कर ज़ुबान का मीठा बनना हमें नहीं आता। जिसे इज़्ज़त दी दिल से दी, जिसे छोड़ा दिल से छोड़ा। वक्त नूर को बेनूर कर देता है, हंसने वालों को रोने पर मजबूर कर देता है।
कौन चाहता है अपनों से दूर होना, मगर वक्त सबको मजबूर कर देता है। वो लोग खामोशी को पसंद करते हैं जिन्होंने शोर से चोटें खाई हों। सब कुछ हो सकता है, बस तुम अपने रब पर यकीन रखो। हर चीज़ का सदका होता है और ज़र्फ़ का सदका ये है कि कम ज़र्फ़ लोगों को नज़रअंदाज कर दिया जाए। खामोशियों को समझना सीखो क्योंकि इनमें सच होता है, झूठ नहीं। रब को सुनाया करो हाले दिल, दुनिया वाले तो रुसवा कर देते हैं। गुनहगार शख्स की आरती इबादत गुजार शख्स के गरूर से कहीं बेहतर है। लोगों के हिस्से की खुशी पर हसद ना करें क्योंकि आपने तो इनके हिस्से का गम तो देखा ही नहीं।